अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समाअत कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने स्विट्जरलैंड के सदर को ओहदा सदारत संभालने के मौके पर मुबारकबाद का बरकी पैगाम इरसाल किया। दोहा में बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात का दूसरा दौर करीब आ गया है और अफगानिस्तान में क़याम अमन के हवाले से दुनिया को कतर से बड़ी उम्मीदें हैं। और कतर की वज़ारत सेहत ने खबरदार किया है कि अवाम किसी भी ऐसी कॉल से होशियार रहें जिसमें एहतराज एप्लीकेशन के हवाले से आपकी पर्सनल डिटेल्स मांगी जाएं। वज़ारत ने कहा है कि ऐसे किसी भी कॉलर के साथ अपनी डिटेल्स शेयर न करें। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने स्विट्जरलैंड के नए सदर जनाब गाय बेलमैन को ओहदा सदारत संभालने के मौके पर मुबारकबाद पेश की और उनकी जिम्मेदारियों में कामयाबी और दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात में फरोग के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी ने भी इसी मुनासिबत से सदर गाय बेलमैन को तहनीती तार रवाना किया। वजीर तिजारत और सनत जनाब अली बिन अहमद अल कुवारी और मुल्क के दौरे पर आई हुई एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स की सदर मोहतरमा कैम्बरली रीड के दरमियान मुलाकात हुई है, जिसके दौरान बैनुल अक़वामी सतह पर बाहमी ताउन को मुस्तहकम करने के वसाइल पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों फरीकों ने खित्ते में इक़्तिसादी तरक्की को बढ़ाने के लिए दो तरफ़ा सरमायाकारी के मौक़े के सिलसिले में राब्तों और ताउन को बिलखुसूस बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर, एनर्जी और कम्युनिकेशन के शोबों में फरोग देने पर इत्तिफाक़ राय का इजहार किया। कतरी मुसल्लह अफ़वाज के सरबराह मेजर जनरल पायलट गानिम बिन शाहीन अल गानिम के साथ कतर में अमरीकी वज़ारत दिफा के अटैची और चीफ डिफेंस ऑफिसर कर्नल डेविड कैसी ने मुल्क में उनकी मुद्दत कार मुकम्मल होने के मौके पर मुलाकात की। जनाब अल गानिम ने इस मौके पर उनकी खिदमात को सराहा और मुस्तक़बिल में उनको दी जाने वाली जिम्मेदारियों में कामयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात जाहिर की। कतर ने जमहूरिया सोमालिया के दारुल हुकूमत मकादिशु के निवाह में किए गए धमाके की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की है। इस धमाके में 2 तुर्क बाशिंदे हलाक और मुतादिद दूसरे जख्मी हो गए थे। बयान में महलूकीन के अहले खाना और सोमालिया और तुर्की की हुकूमतों और दोनों मुल्कों के अवाम के साथ ताज़ियत का इजहार किया गया है। इसी तरह रियासत कतर ने नेजर के मगरबी इलाके में वाक़े 2 देहातों में किए गए हमलों और जमहूरिया माली में किए गए धमाके की पुरजोर अल्फाज में मज़म्मत की है। नेजर में किए गए हमलों में मुताद्दिद अफराद हलाक और जख्मी हो गए, जबकि माली में किए गए धमाके में फ्रांस के 2 फौजी हलाक और एक तीसरा जख्मी हो गया। वज़ारत ख़ारजा ने दहशतगर्दी और तशद्दुद के खिलाफ कतर के मुस्तकिल मौक़िफ़ को दोहराते हुए कहा कि कतर हर तरह के वायलेंस और टेररिज्म को मुस्तरद करता है। अफगानिस्तान के वजीर खारजा जनाब मोहम्मद हनीफ अतमार ने अफगानिस्तान में अमन के अमल के हवाले से कतर के किरदार पर उसका शुक्रिया अदा किया है। अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में कतर के सफीर जनाब सईद बिन मुबारक अल खयारीन के साथ एक मुलाकात के दौरान अफगान वजीर खारजा ने इन ख्यालात का इजहार किया। इसी ज़िम्न में अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो ने अफ़गान अमन मुज़ाकरात की मेज़बानी पर कतर के किरदार की तारीफ़ की है। वाज़ेह रहे कि अफ़गान मुज़ाकरात का दूसरा दौर दोहा में शुरू होने वाला है और दुनिया को इन मुज़ाकरात से बड़ी उम्मीदें हैं।
انسانی حقوق کی قومی کمیٹی کے صدر ڈاکٹر علی بن سمیخ المری نے ویڈیو ٹیکنالوجی کے ذریعے افغانستان میں انسانی حقوق کی آزاد کمیٹی کی صدر محترمہ شہرزاد اکبر کے ساتھ دو طرفہ تعاون اور انسانی حقوق کے تحفظ کو فروغ دینے کے سلسلے میں دو طرفہ تجربات کے تبادلے پر گفت و شنید کی ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ کورونا وائرس کے مزید 128 کنفرمڈ پیشنٹس کی صحت یابی کے بعد قطر میں اس وبا سے ریکور ہونے والے مریضوں کی کل تعداد 1,41,808 ہو گئی ہے، جبکہ 177 نئے کیس بھی رجسٹر کیے گئے ہیں۔ دوسری جانب وزارت صحت نے کورونا ویکسین لینے کے لیے عمر کی حد کو گھٹا کر 65 سال کر دیا ہے۔ اس طرح اب 65 سال یا اس سے زیادہ کی عمر کے افراد کورونا ویکسین لگوا سکتے ہیں۔ اسی طرح شدید کرونک بیماریوں والے مریض اور کووڈ-19 کے مریضوں کو براہ راست دیکھنے والے طبی عملے کے افراد بھی یہ ویکسین لے سکتے ہیں۔ قطر میں مرحلہ وار زندگی کو معمول پر لانے کے لیے پابندیوں کو اٹھانے کا سلسلہ جاری ہے۔ اس ضمن میں وزارت تجارت و صنعت نے تفریحی مقامات اور پلینگ ایریاز پر لگائی گئی پابندی کو بھی رفتہ رفتہ اٹھانے کا اعلان کیا ہے۔ وزارت صحت نے قطری شہریوں اور یہاں مقیم تمام افراد کو خبردار کیا ہے کہ وہ ایسی کسی بھی کال کا جواب نہ دیں جس میں ان سے احتراز اپلیکیشن کے نام پر ذاتی کوائف یا پرسنل ڈیٹیلز طلب کی جائیں۔ وزارت صحت نے زور دے کر کہا کہ عوام ٹیلی فون پر کسی بھی ایسے کالر کو اپنی ڈیٹیلز نہ فراہم کریں جو یہ کہہ رہا ہو کہ وہ ہیلتھ منسٹری یا ہیلتھ سیکٹر کے کسی ڈپارٹمنٹ سے بات کر رہا ہے۔ وزارت نے مزید کہا کہ اعتراض اپلیکیشن کے متعلق تمام معلومات خفیہ رکھی جاتی ہیں اور متعلقہ سرکاری اداروں کے تعاون سے ان معلومات کو مکمل طور پر رازداری میں رکھا جاتا ہے۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس سے وفات پانے والوں کی تعداد 18,45,000 سے زیادہ ہو گئی ہے، جبکہ 60 لاکھ سے زیادہ افراد صحت یاب ہو چکے ہیں۔ بھارت میں 2 طرح کی ویکسین کو سرکاری طور پر لگانے کی اجازت دے دی گئی ہے، جس میں ایک مقامی طور پر یعنی بھارت میں ہی تیار کی گئی ہے۔ ادھر امریکہ میں کورونا مریضوں کی ریکارڈ تعداد رجسٹر کی گئی ہے جو 2,77,000 سے زیادہ ہے، جبکہ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن نے کہا ہے کہ وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے زیادہ سخت اقدامات بھی کیے جا سکتے ہیں۔ خلیجی تعاون کونسل کے جنرل سیکریٹری ڈاکٹر نائف الحجرف نے کہا ہے کہ خلیجی تعاون کونسل اعتماد کے ساتھ باہمی تعاون کے اس سفر کی 5ویں دہائی میں داخل ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سعودی عرب کے تاریخی مقام العلا میں خلیجی تعاون کونسل کی سپریم کونسل کا 41واں اجلاس دنیا کو درپیش اس غیر معمولی صورتحال کے دوران منعقد ہو رہا ہے، جس سے اس کونسل کو برقرار رکھنے کی قائدین کی شدید خواہش کا اظہار ہوتا ہے۔ آج کا پہلا مفصل نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے سوئٹزرلینڈ کے صدر کو عہدہ صدارت سنبھالنے کے موقع پر مبارکباد کا برقی پیغام ارسال کیا۔ دوحہ میں بین الافغان مذاکرات کا دوسرا دور قریب آ گیا ہے اور افغانستان میں قیام امن کے حوالے سے دنیا کو قطر کے ساتھ بڑی امیدیں وابستہ ہیں۔ وزارت صحت نے خبردار کیا ہے کہ عوام کسی بھی ایسی کال سے ہوشیار رہیں جس میں احتراز اپلیکیشن کے حوالے سے ان کی پرسنل ڈیٹیلز مانگی جائیں۔ وزارت نے مزید کہا کہ ایسے کسی بھی کالر کے ساتھ اپنی ڈیٹیلز کو شیئر نہ کریں۔
اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا. ہمارا دوسرا نیوز بلیٹن شام ٹھیک 7:30 بجے پیش کیا جائے گا. آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی معاونت کی خالد المری نے. السلام علیکم.